बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ऑडियो कुतुब खाना। जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाली अच्छी अच्छी किताबों की ऑडियो आप तक पहुंचती रहे। शुक्रिया। चलिए शुरू करते हैं। M.A. राहत का उर्दू नावल आसेब। काफ़ी गहराई में उतरना पड़ा था, लेकिन मैं ये महसूस कर रहा था कि इस कदर तरीके के बावजूद वहाँ के माहौल को देखा जा सकता है और मेरी आंखें इस माहौल को देखने की आदी हो गई हैं। फिर एक बहुत बड़ी सी जगह नजर आई। कमरा ही कहा जा सकता था इसे, लेकिन ऐसा भयानक कि देखकर दिल को वहशत हो। सिलन की शदीद बदबू जहाँ फैली हुई थी, दीवारों और छतों पर सरसराहटें आ रही थीं। मैंने निगाहें उठाकर देखा तो लातादाद चमगादड़ों को मुख्तलिफ जगहों पर चिपके हुए पाया। मेरी आमद पर इनमें बेचैनी नहीं पैदा हुई थी। दीवारें इस तरह उधड़ी हुई थीं जैसे इन्हें खोद कर फेंक दिया गया हो। जगह जगह चूने और मिट्टी के ढेर लगे हुए थे। दीवारों में लातादाद सुराख नजर आ रहे थे। मुझे राजबंसी के अल्फाज याद आ रहे थे। इसने कहा था कि यहाँ इसका खानदान है। कहाँ है इसका खानदान? क्या यही चमगादड़ें? मैंने दिल में सोचा, अब क्या करना चाहिए? मेरे 3 दिन यहाँ कैसे बसर होंगे? क्या भूखा प्यासा रहना पड़ेगा? अभी मैं सोच ही रहा था कि सामने की दीवार में हल्की सी आहट हुई और मैंने एक खिड़की नमूदार होते हुए देखी। फिर इस खिड़की से खाने के बर्तन अंदर दाखिल कर दिए गए और मेरे मुंह से बेइख्तियार आवाज़ निकल गई, सुनो, रुको, ठहरो, कौन है? लेकिन खिड़की इस तरह बंद हो गई जैसे किसी ने मेरी आवाज़ ही न सुनी हो। मैं दौड़कर इन बर्तनों के पास पहुंचा। गरम पूरियों और आलू की तरकारी के साथ पानी का बर्तन भी रखा हुआ था। मैंने इस खिड़की पर हाथ मारा, लेकिन मेरा हाथ एक संगलाख दीवार से टकराया जहां खिड़की का तस्वर भी नहीं किया जा सकता था। मैं हैरत से आंखें फाड़ कर रह गया। ये खिड़की इस दीवार में किस तरह नमूदार हुई और फिर कहाँ गायब हो गई? देर तक मैं इस खिड़की को तलाश करता रहा। हो सकता है जगह मुख्तलिफ हो, लेकिन ऐसी कोई जगह नजर नहीं आई थी। मैं एक ठंडी सांस लेकर वापस मुड़ा। अभी भूख नहीं लग रही थी, चुनाचा मैंने इस खाने को ढक दिया। मैं अपनी ही मुश्किल का शिकार था। काफ़ी देर गुजर गई और इसके बाद मैंने कुछ भूख महसूस की। खाने की ट्रे अपने सामने सरका कर मैं शिकम सेरी के लिए बैठ गया। सारी बातें अपनी जगह। पेट के दोजख को तो भरना ही होता है। बहरहाल मैं खाना खाता रहा। फिर अकब में आहटें सुनाई दी और तब मैं चौंक कर पीछे देखने लगा। एक बार फिर मेरे रोगंडे खड़े हो गए थे। वो एक बिल्ली थी, आम बिल्ली के कद से काफ़ी बड़ी। रंग स्याह था और आंखें आग की तरह चमक रही थीं। मैं घबरा कर खड़ा हो गया। न जाने मुझे ये एहसास हुआ कि ये बिल्ली बहुत ख़तरनाक है और यकीनी तौर पर मुझ पर हमला करेगी। बिल्ली आहिस्ता आहिस्ता मेरी जानिब आ रही थी और मैं इधर उधर देख रहा था कि अगर वो मुझ पर हमला करे तो मुझे अपने बचाव के लिए क्या करना होगा। लेकिन कोई ऐसी चीज़ नज़र न आ सकी, यहाँ तक कि बिल्ली मेरे पास पहुँच गई। फिर मैंने इसके हल्क से मियाऊं मियाऊं की आवाज़ें सुनी, लेकिन इन आवाज़ों में गुराहट नहीं थी, बल्कि एक नरम सा अंदाज था। इसके बाद वो मेरे पैरों में आकर लूटने लगी, बिल्लियों के मखसूस अंदाज में। वो अपना सर, अपना बदन मेरे कदमों से रगड़ रही थी और मुझे यूं लग रहा था जैसे वो मुझे कह रही हो कि मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी, मैं तुम्हारी दोस्त हूँ। दिल को एक लम्हे के लिए सुकून हुआ। इंसान बड़ी कमज़ोर चीज़ है। कभी कभी मजबूरी की हालत में एक मामूली सा सहारा इसके लिए बड़ी अहमियत का हामिल होता है। एक जानदार को अपने पास इस हालत में देखकर मुझे बड़ी ढारस हुई थी कि मैं यहाँ तनहा नहीं हूँ। बहरहाल मैंने पुरसकून होकर दिल को इत्मीनान दिलाया और बैठ गया। बिल्ली अपने मखसूस अंदाज में मेरे पास बैठ गई थी और मैं इसके सर पर हाथ फेरने लगा था। हालांकि मुझे इसकी यहाँ मौजूदगी, इसका रंग, इसका अंदाज अब भी कुछ अजीब सा ही लग रहा था। मैंने सुन रखा था कि स्याह बिल्लियों के रूह में खबीस रूहें भटकती हैं, लेकिन होगा मैं तो खबीस रूहों के चक्कर में फंस ही गया हूँ। कहाँ कहाँ अपना बचाव करूँ, जो होगा देखा जाएगा। बिल्ली अगर किसी बुराई पर आमादा नहीं है तो ठीक है, इसका साथ कबूल किया जा सकता है। न जाने मुझे क्या ख्याल आया, मैंने ट्रे में रखी हुई पूरियों में से बची हुई पूरियां उठाकर बिल्ली के सामने रखी तो वो इन्हें सूंघने लगी। फिर इसने पूरी खाना शुरू कर दी थी। ये जानवर की फितरत थी।
बिल्ली को इस तरह पूरियों में मसरूफ़ देखकर मुझे मज़ीद ढारस हुई और ये इत्मीनान हो गया कि ये बिल्ली कोई खबीस रूह नहीं है। चुनांचा मैं इसके साथ और ज़्यादा यगानत का मुज़ाहरा करने लगा। बिल्ली ने बची हुई पूरियों के तमाम टुकड़े खा लिए और फिर मेरे पास ही लेट गई। मैं इससे बातें करने लगा। मैंने इससे कहा कि मेरे जानदार साथी, तू जो कोई भी है, कम अज़ कम यहाँ से जाने की कोशिश मत करना। बहरहाल वक्त इस तरह गुजरने लगा और मैं इस माहौल का आदी हो गया। कभी कभी सर की बुलंदी पर चिमगादड़ें फड़फड़ाती हुई इधर से उधर उड़ती नजर आ जाती थीं, लेकिन मैं अब इस माहौल से मानूस हो गया था, इसलिए खौफ का एहसास मेरे दिल में बाकी नहीं रहा था। यहाँ वक्त के किसी अंदाजे का सवाल ही पैदा नहीं होता था। चुनांचा मैं पत्थर का एक तकिया बनाकर वहीं ज़मीन पर लेट गया। ये एहसास भी न हुआ मुझे कि इस मनहूस जगह सांप या बिच्छू वगैरह भी हो सकते हैं। बस ये सोचा था कि जितना वक्त यहाँ गुजारना है वो तो गुजारना ही पड़ेगा। काफ़ी देर गुजर गई, फिर शायद रात होने लगी थी। मुझ पर गनूदगी सी तारी होने लगी। नीम गनूदा जहन से मैंने मोंगा के बारे में सोचा। असीबों के मुतल्लिक जितनी दास्तानें मेरे इल्म में थीं मेरे जहन में आने लगी। किस तरह असेब इंसान पर मुसल्लत हो जाते हैं और इंसान असेब ज़दा कहलाने लगता है। असेब ज़दा मकानात भी होते हैं, घर भी होते हैं। गर्दन इस तरह मुसीबत में फंस जाती है। बेचारी गोहर सोच रही होगी कि मैं न जाने कहाँ गुम हो गया। बहरहाल वो मेरी ज़िंदगी का हासिल था। शुक्र था कि वो लम्हात टल गए थे जिनका मुझे खौफ था, यानी ये कि गोहर मुझे अपने बाप के कातिल की हैसियत से पहचान ले। कहीं ये बात इसके इल्म में न हो कि मौलवी विसालुद्दीन का कत्ल मेरे हाथों हुआ है। अगर ऐसा हो जाता तो मुझे यकीन था कि मैं इसे ये समझाने की कोशिश में नाकाम रहता कि बेशक मौलवी विसालुद्दीन की गर्दन मेरे हाथों कटी, लेकिन वो मेरे हाथ नहीं, एक आसेब के थे। कोई ना मानता मेरी बात को। मोंगा से मुझे निजात मिल जाए तो इसके बाद गोहर को लेकर यहाँ से निकल जाऊंगा, और अगर मुमकिन हुआ और तकदीर ने साथ दिया फिर हिकमत के साथ ज़िंदगी गुजारूंगा। एक ख़ानदान मुझे मिल जाएगा और मैं और हिकमत मिलकर कोई ऐसा कारोबार करेंगे जिससे दयानतदारी के साथ हलाल रोज़ी हासिल होगी, और हम भी दुनिया के इन लोगों में शामिल हो सकेंगे जो किसी भी शहर के अच्छे शहरी कहलाते हैं। लेकिन ये एक हसरत थी, एक आरज़ू थी। मैं तो अभी जिन मसाइब से गुज़र रहा था इन्हें ही देखता था। ये जगह भी असेब ज़दा थी। बिल्ली अगर मेरे साथ न होती तो शायद यहाँ की दहशत मेरा दम ही निकाल देती, लेकिन इसका वजूद गनीमत था। मुझे यही लग रहा था जैसे ये बिल्ली ख़ास तौर से मेरे लिए भेजी गई हो। वो इस वक्त भी खामोश, गर्दन झुकाए, आंखें बंद किए बैठी थी। लेकिन फिर अचानक ही कुछ हुआ। बिल्ली ने चौंक कर आंखें खोल दी थीं। इसके कान खड़े हो गए थे। वो सामने की दीवार को घूरने लगी। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता दबे पांव इस तरह आगे बढ़ी जैसे अपने शिकार पर झपटने का इरादा रख रही हो। मैं भी चौकन्ना हो गया था और इसके इस अमल को हैरत से देख रहा था। लेकिन तारीकी में देखने वाली आंखों से मैंने ये देखा कि दीवार के पास कुछ भी नहीं है। अलबत्ता बिल्ली बहुत चौकन्नी नजर आ रही थी। दीवार के करीब पहुंचने के बाद वो इसे सूंघने लगी और फिर इसने इसे अपने दोनों पंजों से खुरचना शुरू कर दिया। न जाने किस ख्याल के तहत मैं अपनी जगह से उठा और आगे बढ़कर इसके करीब पहुंच गया। फिर मैंने इसे पांव से छुआ तो वो कोई 1 इंच ऊंची उछल गई। फिर वो मेरे पैरों के पास आ गई, लेकिन मैं महसूस कर रहा था कि इसकी तजस्सुस और मुस्तरब निगाहें दीवार पर ही जमी हुई हैं। मैं गौर से इसकी ये हरकतें देख रहा था, लेकिन बात मेरी समझ में नहीं आ रही थी। फिर न जाने किस ख्याल के तहत मैं भी दीवार के पास पहुंच गया। अचानक ही बिल्ली ने घुराना शुरू कर दिया। इसके मुंह से खौफनाक गुर्राहटें निकल रही थीं। मैंने हैरत से दीवार पर हाथ फेर कर ये जानने की कोशिश की कि बिल्ली इस कदर मुस्तरब क्यों है, लेकिन अचानक ही मुझे यूं महसूस हुआ जैसे ये दीवार पत्थर की नहीं है। एक अजीब सा लजलजा एहसास मुझे महसूस हो रहा था। मेरे बदन में सर्द लहरें दौड़ गईं और थरथरी सी पैदा हो गई। मैं बिल्ली को इंतहाई परेशान देख रहा था। वो दौड़ दौड़ कर इस दीवार के एक कोने से दूसरे कोने तक जा रही थी और न जाने किस कैफियत का शिकार थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता इसकी ये दीवानगी ख़त्म होती गई। मैं वहाँ से वापस पलटा
تو وہ خود بھی میرے پیچھے پیچھے ہی آ گئی اور میرے پاس بیٹھ گئی۔ اب وہ پرسکون نظر آ رہی تھی، لیکن میری سمجھ میں نہیں آیا تھا، میں اس کی اس کیفیت کو بالکل بھی نہیں سمجھ پایا تھا۔ پھر تھوڑی دیر تک ہم اس طرح بیٹھے رہے۔ بلی میری بہترین ساتھی تھی۔ نہ جانے کتنی دیر اس طرح گزر گئی اور ایک بار پھر مجھ پر غنودگی طاری ہونے لگی۔ چاروں طرف گپ اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ کبھی کبھی مجھ پر خوف کی کیفیت طاری ہونے لگتی تھی اور میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگتا تھا۔ میں نے پہلی بار اپنے دل کی آواز خود اپنے کانوں سے سنی۔ بدن پسینے سے تر ہو رہا تھا، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ گرمی کا احساس نہ تھا۔ خدا کی پناہ، مجھے یہاں 3 دن گزارنا ہوں گے، پورے 3 دن! یہ کیسے ممکن ہے؟ بہت دیر تک میں ان سوچوں میں ڈوبا رہا اور پھر شاید دماغ پر نیند کی چادر چڑھ گئی۔ اسے نیند نہیں کہہ سکتا تھا، بس غنودگی کا احساس تھا، اور بہت دیر تک میں اسی احساس میں گم رہا۔ اچانک ہی مجھے یوں محسوس ہوا جیسے بلی نے میرے پیروں سے سر رگڑ کر مجھے جگانے کی کوشش کی ہو۔ میں جاگ گیا اور اٹھ کر بیٹھ گیا۔ میں نے دیکھا کہ بلی بے حس و حرکت بیٹھی سامنے کی دیوار پر ٹکٹکی باندھے تک رہی ہے۔ اس کے کان کھڑے تھے اور اس کی آنکھیں دہکتے ہوئے سرخ شعلوں کی طرح چمک رہی تھیں۔ نہ جانے کیوں ایک بار پھر میرے دل میں دہشت کا بسیرا ہو گیا۔ میں بلی کے ساتھ ساتھ خود بھی اس دیوار کو گھورتا رہا۔ پھر میں نے بلی کی پشت پر ہاتھ رکھا، لیکن اس نے میری طرف توجہ نہیں دی اور ایک بار پھر چھلانگ لگا کر دیوار کی جانب دوڑی۔ میں نے بھی دیوار کی جانب دیکھا، لیکن کچھ بھی نہیں تھا۔ البتہ بلی کی حرکات اور اس کے پر اصرار تیور ظاہر کرتے تھے کہ وہ کسی شے کے تعاقب میں ہے۔ پھر وہ دیوار کے قریب جا کر اسے سونگھنے لگی اور باری باری اپنے دونوں پنجے دیوار پر رگڑنے لگی۔ مجھے اس کے پنجوں کی دیوار پر کھرچنے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ اچانک میرا دل زور سے دھڑکا، ایسے لگا جیسے اچھل کر سینے سے باہر آ جائے گا۔ ہاتھ سنسنانے لگے اور مجھ پر غشی طاری ہونے لگی۔ میں نے اس وقت کچھ دیکھا نہیں، البتہ آواز سنی تھی جس نے مجھے اس حالت کو پہنچایا تھا۔ خدا رحم کرے، پتہ نہیں کیسی آواز تھی۔ اب میں اس آواز کو واضح طور پر سن سکتا تھا۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ کمرے کے اندر ایک عجیب مدھم سا شور برپا ہے، اور اس شور کی آوازیں اس سامنے والی دیوار کے اس سرے کی جانب سے اٹھ رہی ہیں جسے بلی دیوانہ وار کھرچنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ مجھے اس آواز کا راز نہیں معلوم ہو سکا تھا، لیکن پھر چیں چیں اور چوں چوں کی آوازوں سے یہ اندازہ ہوا کہ یہ چوہوں کے بولنے اور پنجے مارنے کی آوازیں ہیں، ایسی آوازیں جن سے یہ اندازہ ہوتا تھا کہ دیوار کے دوسری طرف 1-2 نہیں 20 شمار چوہے موجود ہیں۔ میں نے وحشت زدہ انداز میں ادھر ادھر دیکھا۔ اب کیا کروں؟ کیا کرنا چاہیے مجھے؟ میں اٹھ کر بیٹھ گیا تھا۔ پھر کچھ دیر کے بعد آوازیں مدھم ہو گئیں۔ بلی کے انداز میں بھی تبدیلی ہو گئی تھی۔ پھر مجھے یوں محسوس ہوا جیسے وہ مایوس ہو گئی ہو۔ خدارا، یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ 3 دن تو میری زندگی کے آخری 3 دن ثابت ہوں گے اگر میں اس طرح ان حالات میں پھنسا رہا۔ کئی بار میں نے اپنی جگہ سے اٹھ کر اس دیوار کا معائنہ کیا تھا، اسے خوب بجا بجا کر دیکھا تھا، لیکن شاید کہیں سے کوئی رخنہ نہیں تھا۔ میں نے بلی کی طرف دیکھا۔ اب وہ آرام سے پاؤں پھیلا کر دراز ہو گئی تھی، جیسے ان حالات سے بے پرواہ ہو گئی ہو۔ میں نے بھی ان سب پر لعنت بھیجی اور ایک بار پھر ذہن جھٹک کر سونے کی کوشش کرنے لگا۔ ایک بار میری نیند خاصی گہری تھی اور صبح کی روشنی کا احساس بس احساس ہی ثابت ہوا، کیونکہ فضا میں ایک عجیب سا اجالا پھیلا ہوا تھا، گویا صبح ہو گئی تھی۔ دن کی روشنی میں بھی تہہ خانہ طریق اور سارد تھا، اور اس کی بدنمائی مزید بڑھ گئی تھی۔ میں نے روشنی میں اس کی دیواروں کو دیکھا۔ طرز تعمیر بھی عجیب سا تھا۔ نہ جانے کس خیال کے تحت میں اس دیوار کی جانب بڑھ گیا جسے رات کو میں نے ٹٹول کر دیکھا تھا، اور جو مجھے پتھر سے بنی ہونے کی بجائے لجلجیلی کاہی کی طرح محسوس ہوئی تھی۔ دیوار ٹوٹی پھوٹی بے شک تھی، اس کا پلاسٹر جگہ جگہ سے اکھڑا ہوا تھا، لیکن وہ اس وقت بالکل سخت اور پتھر کی تھی۔ ہو سکتا ہے رات کو میرے خوف نے مجھے اس کے اس انداز میں ہونے کا احساس دلایا ہو۔ بہرحال یہ اندازہ تو تھا کہ یہ جگہ کوئی اچھی جگہ نہیں ہے۔ سنت راج بنسی اندر سے کیا ہے یہ تو مجھے بھی نہیں معلوم تھا۔ بہت دیر تک میں اس دیوار کا جائزہ لیتا رہا، پھر اس کے کنارے کنارے تہہ خانے میں اس عظیم و شان کمرے کا چکر لگانے لگا۔
عجیب سا ماحول تھا، کہیں کہیں زنگ آلود سلاخیں بھی نظر آ رہی تھیں۔ میں دیواریں ٹٹولتا ہوا ایک ایسی جگہ پہنچا جہاں دیوار اندر کو دھنسی ہوئی تھی۔ یہ ایک دراز نما جگہ تھی۔ میں نے حیرت سے اس جگہ کو دیکھا۔ دور سے دیکھنے پر اس کے اندر یہ خلا نظر نہیں آتا تھا، لیکن قریب سے دیکھنے سے مجھے یہ احساس ہو رہا تھا کہ دیوار کے پیچھے ایک اور دیوار بھی ہے اور اس میں ایک دروازہ سا بنا ہوا ہے۔ یہ میرے لیے بے حد حیرت ناک بات تھی۔ میں نے اس دروازے کو دیکھا۔ اس کی دوسری جانب گہری تاریکی تھی، پتہ نہیں کیا مصیبت ہے۔ پھر اچانک ہی مجھے سرسراہٹ سنائی دی اور میں اچھل کر پھر پلٹا اور واپس اپنی جگہ پہنچ گیا۔ تب میں نے ویسے ہی برتنوں کی ٹرے دیکھی جس میں کھانا رکھا ہوا تھا۔ دوسرے لمحے میں حلق سے پھاڑ کر چیخا، راج بنسی، راج بنسی، کوئی ہے؟ جو کوئی بھی ہے میرے سامنے آئے، بات کرنا چاہتا ہوں میں، بات کرنا ہے مجھے۔ لیکن میری آواز گونج کر رہ گئی۔ مجھے اس آواز کا کوئی جواب نہیں ملا تھا۔ میں خاصا بد دل ہونے لگا۔ کیا کروں؟ کس مصیبت میں پھنس گیا ہوں۔ پھر میں نے زور سے آواز دی، مونگا، مونگا، او کمبخت مونگا۔ لیکن شاید یہاں تک کمبخت مونگا کی بھی پہنچ نہیں تھی۔ کسی بات کا کوئی جواب نہیں ملا تو میں تھک ہار کر بیٹھ گیا۔ پھر دفعتنی میں چونک پڑا۔ بلی نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر چاروں طرف دیکھنے لگا، لیکن بلی کا کہیں وجود نہیں تھا۔ وہ بھی چلی گئی تھی۔ کافی دیر تک میں سر پکڑے بیٹھا رہا۔ پھر احساس ہوا کہ بھوک لگ رہی ہے، چنانچہ میں نے سوچا کہ اذیتیں تو برداشت کرنی ہی پڑ رہی ہیں، بھوک کی اذیت تو برداشت نہ کروں، پتہ نہیں آگے کیا حالات پیش آئیں۔ چنانچہ میں کھانا لے کر بیٹھ گیا۔ زندگی کی دوسری ضروریات بھی ہوتی ہیں۔ پانی سے میں نے منہ کو دھو لیا، لیکن باقی معاملات بھی تو تھے۔ اس سے تو بہتر تھا کہ جیسی گزر رہی تھی ویسے ہی گزار لیتا۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ راج بنسی بھی کوئی خطرناک کردار ہو اور اس نے مجھے اس مصیبت میں پھنسا دیا ہو؟ اس بات کے امکانات ہو سکتے تھے۔ بڑا ہراساں ہوا تھا اور دل ہی دل میں اپنے آپ کو کوستا رہا تھا، بلکہ اپنے آپ سے زیادہ اس کمبخت چچی جان نما ڈین کو کوس رہا تھا جس نے مجھے بابا سفیدے کے پاس بھیجا تھا۔ محنت مزدوری کر کے ہی زندگی گزر جاتی، لیکن یہ کیا عذاب نازل ہو گیا تھا مجھ پر، یہ میری سمجھ میں نہیں آ سکا تھا۔ بہت دیر تک کھانے میں مصروف رہا، پھر فراغت پا کر ٹھنڈی زمین پر لیٹ گیا۔ کیا کر سکتا تھا؟ دفعتاً مجھے اس دیوار کے خلا کا خیال آیا اور میرے دل میں یہ تصور پیدا ہوا کہ دیکھوں تو صحیح خلا کی دوسری طرف کیا ہے۔ بلی تو موجود نہیں تھی، چنانچہ میں اپنی جگہ سے اٹھ اور اس خلا کی جانب بڑھ گیا۔ وہاں کھڑے ہو کر مجھے یہ احساس ہوا کہ دوسری طرف اگر کچھ ہے تو یقینی طور پر کوئی ایسی بھیانک جگہ ہے جہاں یہاں سے بھی زیادہ تاریکی چھائی ہوئی ہے۔ کیا میں اسے اندر جا کر دیکھوں؟ بلی کی موجودگی سے ایک تھوڑی سی ڈھارس تھی، لیکن اس کی غیر موجودگی میں وہ بھی ختم ہو گئی تھی۔ چند لمحات وہیں رہا، اس کے بعد ٹٹول ٹٹول کر دیواروں کو دیکھا اور آگے قدم بڑھائے، لیکن ابھی ایک ہی قدم رکھا تھا کہ اچھل کر پیچھے ہٹ جانا پڑا۔ پیروں کے پاس کوئی چیز سرسراتی ہوئی سنائی دی تھی، لیکن اس کے بعد دو دہکتی ہوئی آنکھیں اور اس کے ساتھ ہی میاؤں میاؤں کی آواز نے مجھے بتایا کہ میری دوست بلی یہاں موجود ہے۔ اسے دیکھ کر دل کو ایک سکون سا احساس ہوا اور میں اسے چمکارنے لگا۔ بلی میرے پیروں کے پاس آ کر معمول کے مطابق میرے پیروں سے منہ رگڑنے لگی تھی۔ میں نے ایک قدم آگے بڑھایا تو بلی میرے ساتھ ساتھ چلنے لگی۔ کوئی 5 گز کا فاصلہ اسی طرح طے ہوا تھا۔ پھر جو میرا قدم آگے بڑھا تو مجھے ایک خلا سا محسوس ہوا اور میں نے فوراً ہی قدم روک لیے۔ ہو سکتا ہے اس طرف کوئی خوفناک غار ہو یا کوئی ایسی جگہ جہاں سے نیچے گر جانے کا خطرہ ہو۔ پھر میں نے آہستہ آہستہ پاؤں نیچے کر کے دیکھا تو مجھے ایک سیڑھی کا سا احساس ہوا۔ اس تہہ خانے کے اندر بھی کوئی تہہ خانہ ہے، میں نے دل ہی دل میں سوچا اور آہستہ آہستہ ان سیڑھیوں کو طے کرنے لگا۔ بلی میرے قدموں کے ساتھ ساتھ چل رہی تھی۔ میں کئی سیڑھیاں اترنے کے بعد نیچے پہنچا اور ایک طرف گھوم گیا۔ ایک سرنگ نما جگہ تھی، لیکن اس کے دہانے سے مدھم مدھم روشنی آ رہی تھی۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہاں کوئی شمع روشن ہو۔ میرے بدن نے ایک بار پھر مجھ سے بغاوت شروع کر دی۔ اعصاب سخت کشیدہ ہو گئے تھے۔ ادھر کون ہے؟ میں نے دل میں سوچا اور آہستہ آہستہ آگے بڑھ گیا۔ پھر میں نے اس دہانے کی دوسری جانب قدم رکھا تو مجھے ایک طاق میں شمع روشن نظر آئی
जिसकी पीली मध्यम लौ लरज रही थी। ये भी एक वसी व अरीज तह खाना था, इस तह खाने से भी बड़ा जिसमें अब तक मैंने वक्त गुजारा था। और यहाँ ये पुरस्रार रोशनी बहुत अजीब महसूस हो रही थी। थोड़े फासले पर मुझे एक संगी मुजस्समा नजर आ रहा था और ये मुजस्समा इंतहाई भयानक था। बाहर को निकले हुए दांत, लंबे लंबे नाखन, फटी हुई आंखें, स्याह रंग के पत्थर से ये मुजस्समा बनाया गया था और इसकी कैफियत अजीब सी थी। मैं चंद ही कदम आगे बढ़ा था कि दफातनी शम्मा की रोशनी गुल हो गई। मुझे यूं महसूस हुआ जैसे इस मध्यम अंधेरे में वो मुजस्समा जुम्बिश कर रहा हो। और फिर मेरे कानों ने इसकी आवाज़ सुनी, पापी मुसले, देखता हूँ तुम मेरे हाथों से कैसे बचकर निकलता है, देखूंगा तुझे। मेरे बदन के मसामात ने पसीना छोड़ दिया था। ये आवाज़ मेरी शनासा थी। हालांकि इससे चंद ही बातें हुई थीं, लेकिन मुझे ये एहसास हो गया था कि वो धूमा चमार की आवाज़ थी। मेरा दिल चाहा कि मैं पलट कर भाग लूं, लेकिन मेरे कदम जैसे जम गए थे। फिर मैंने इस मुजस्मे को अपनी जगह से जुम्बिश करते हुए देखा और इसके बाद एक और भयानक मंजर मेरी निगाहों के सामने आ गया। मेरे ऐन सामने दीवार के पास मुझे नन्ही नन्ही सुर्ख आंखें चमकती दिखाई दी। इसके साथ ही ची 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 की आवाज़ें उभरने लगीं। मैं पसीने में शराबूर हो गया और यूं महसूस हुआ जैसे दिल की धड़कन रुक जाएगी। फिर अचानक ही मैंने अपने पैरों के पास बिल्ली को तड़पते हुए देखा। इसके हल्क से गुर्राहटें सी निकलने लगी थीं और फिर इसने अपने पंजे मेरे दोनों पाँवों में गाड़ दिए। दर्द की शिद्दत से मैं बुलबुला कर रह गया था। बिल्ली पर कुछ ऐसी कुर्ब की कैफियत तारी थी जैसे वो शदीद अजाब में गिरफ्तार हो। मेरे पाँव को भंबोड़ रही थी। मैंने जोर से पाँव झटका और बिल्ली उछलकर दूर जा पड़ी, लेकिन नीचे गिरते ही वो फिर उठी और दीवाना वार इन सुर्ख आंखों की जानिब लपकी। मियाओ मियाओ की आवाज़ से कमरा गूंजने लगा। बिल्ली का जनून इंतहा को पहुंचा हुआ था। वो इस दीवार को खुरच रही थी जहां अब भी नन्ही नन्ही सुर्ख आंखें नजर आ रही थीं। तेज पंजों के रगड़ने की आवाज़ इस असाब शिकन माहौल में कैसी लग रही थी, मेरा दिल ही जानता था। मैं सख्त अजाब में गिरफ्तार हो गया था और मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। बिल्ली मुसलसल इसी जनून और इस्तराब के आलम में संगी दीवारों से सर फोड़ रही थी। फिर अचानक ही वो नन्ही नन्ही रोशनियां बुझ गईं और वो आवाज़ें भी थम गईं। आवाज़ थमते ही बिल्ली ने गर्दन उठाकर थकी थकी निगाहों से मुझे देखा और मेरे करीब आकर मेरे पाँव चाटने लगी। कुछ समझ में नहीं आ रहा था। कोई एक बात जो समझ में आ रही हो। आह, मैं यहाँ से कैसे निकलूं? कोई सुनता ही नहीं है। क्या किया जाए, क्या ना किया जाए। बहरहाल अब मुझ पर जनून सा सवार हो गया था। मैं दीवाना वार आगे कदम बढ़ाने लगा। फिर अंदाजे से मैंने वो जगह देखी जहाँ ताक में शम्मा रोशन थी। मैंने टटोल कर देखा तो शम्मा मुझे नजर आ गई। इसके करीब ही माचिस भी रखी हुई थी। मैंने माचिस की तीली जलाकर शम्मा फिर रोशन कर दी। पत्थर का वो मुजस्समा जिससे मैंने धूमा की आवाज़ सुनी थी अब भी अपनी जगह खड़ा हुआ था। मैं गुस्सीले अंदाज में इसकी जानिब बढ़ गया। अब मेरे अंदर भी एक अजीब सी कैफियत पैदा हो गई थी। मुजस्समे के करीब पहुंचकर मैंने इसे टटोल कर देखा और मुझे कोई शक न रहा, वो 100% संगी बुत था। लेकिन वो आवाज़, मुजस्समे की तहरीक, फिर फौरन ही मुझे ये अंदाज़ा भी हो गया कि थोड़ी देर कबल जब मैंने ये मुजस्समा इस जगह देखा था तो ये जगह वो नहीं थी। अच्छी तरह कह सकता था कि ये जगह वो नहीं है। अचानक ही मुझे लोहे की एक सुलाख एक कोने में पड़ी नजर आई और मैं इसकी जानिब बढ़ गया। मुझ पर जनून सा सवार हो रहा था। मैंने कोने में पड़ी हुई सुलाख को उठाया और मुजस्समे के करीब पहुंच गया। इसके बाद मैंने सुलाख पूरी कुव्वत से इस मुजस्समे पर मारी। मेरी इस कुव्वत से सुलाख मारने पर मुजस्समे का सर टूटकर एक तरफ गिर पड़ा और मुझे अपने अकब में एक गड़गड़ाहट सुनाई दी। मैंने मुजस्समे पर 3-4 वार किए और इस गड़गड़ाहट की परवाह नहीं की। फिर मैंने मुजस्समे को रेजा रेजा करने के बाद पलट कर देखा तो अकबी दीवार का एक हिस्सा अपनी जगह से सिरका हुआ नजर आ गया था। मैं न जाने क्या सोचकर इसकी जानिब बढ़ गया और आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगा। तय खाने से शदीद बू आ रही थी। मैंने आगे बढ़कर दीवार से शम्मा उठाई और इसे हाथ में पकड़े हुए इस तय खाने की जानिब बढ़ने लगा। बिल्ली को मैंने अपने साथ साथ आगे बढ़ते हुए देखा था। फिर थोड़ी ही देर के बाद बिल्ली मुझसे पहले ही तय खाने में उतर गई।
میں شمع احتیاط سے پکڑے ہوئے نیچے اترا اور نیچے کا منظر دیکھ کر شدید حیرت سے گنگ ہو گیا۔ یہاں سرنگوں کا ایک جال سا بنا ہوا تھا، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ یہاں اب گھٹن نہیں رہی تھی۔ رستہ پتھروں کا بنا ہوا تھا، دونوں جانب پختہ دیواریں تھیں۔ ابتدا میں تو بدبو کا احساس ہوا تھا، لیکن چند لمحوں کے بعد یہ محسوس ہوا جیسے تازہ ہوا کے جھونکے اندر آ رہی ہوں۔ یہ جھونکے کہاں سے آ رہے ہیں اس کا اندازہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ میں اس پر اسرار تہ خانے میں آگے بڑھنے لگا۔ تب میں نے کچھ ایسی چیزیں دیکھیں جنہیں دیکھ کر میرے قدم رک گئے۔ کچھ انسانی ہڈیاں یہاں پڑی ہوئی تھیں، 2-4 انسانی کھوپڑیاں بھی موجود تھیں۔ بلی ان کے درمیان بھٹک رہی تھی۔ مجھے اندھیرے میں کچھ چمکدار چیزیں بھی نظر آئیں۔ یہ غالباً ہڈیوں کا صفوف تھا۔ بہرحال یہ شیطانی کارخانہ میرے لیے سخت خوف و دہشت کا باعث تھا، اور اب تو مجھے یوں لگنے لگا تھا جیسے ایک بار پھر میرے ساتھ دھوکہ ہو گیا ہو۔ بدبخت سنت راج بنسی نے مجھے یہاں اس طلسم خانے میں قید کر دیا ہو۔ کیا کروں، کیا کرنا چاہیے مجھے؟ اور پھر یہی فیصلہ کیا کہ 3 دن خاموشی سے گزر جانے دو، ورنہ یہاں تو نہ جانے کیا کیا کچھ موجود ہے۔ یہ کالے جادو کے ماہر ایسی ایسی عجیب جگہ بنا لیتے ہیں، پتہ نہیں یہاں وہ کیا کرتے ہیں۔ یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔